सूरत अल-लैल की आयत नंबर 3 में अल्लाह पाक फरमाते हैं वमा खलक़ अज़्ज़करा वल उन्सा, और कसम है उस ज़ात की जिसने नर और मादा को पैदा फरमाया। ये बहुत ही खूबसूरत आयत मुबारका है और मुफस्सिरीन कराम ने इसके बहुत ही खूबसूरत नुकात जो हैं वो बयान फरमाए हैं। पहली बात जो मुफस्सिरीन कराम इस आयत मुबारका के बारे में फ़रमाते हैं कि आयत का मफ़हूम जो है वो बहुत ही वसी है। इससे पहली वाली आयत में हमने ये देखा था कि अल्लाह पाक रात की कसम खा रहे थे और रोशनी की कसम खा रहे थे कि रात जबकि वो ढांप लेती है। अब रात किस किस चीज़ को ढांप लेती है इसका अहाता जो है वो नामुमकिन है, और सूरज की रोशनी किस किस चीज़ के ऊपर जाती है इसका अहाता करना भी नामुमकिन है। लिहाजा इन आयत मुबारका की बहुत वसअत है। इसी तरीके से नर और मादा में भी बहुत वसअत है कि सिर्फ इससे मर्द और औरत मुराद नहीं है, बल्कि जानवरों के नर और मादा, पौधों के नर और मादा, और हम बाकी तख्लीक़ात में भी ये देखते हैं कि अल्लाह पाक ने हर चीज़ को जो है वो जोड़े की सूरत में बनाया है। मसलन दिन और रात को बनाया है, ज़िंदगी और मौत को बनाया है, अंधेरे और रोशनी को बनाया है, और ये सब कुछ अल्लाह पाक ने जोड़ों की सूरत में क्यों बनाया है? ताकि हर चीज़ के अंदर जो है वो तवाज़ुन कायम रहे। अगर ज़िंदगी में सिर्फ रोशनी ही रोशनी हो, रात ना हो, तो तभी ज़िंदगी का निज़ाम नहीं चल सकता, और अगर सिर्फ रात हो और दिन की रोशनी ना हो तो तभी इंसान का गुजारा नहीं है। इसी तरीके से ये जो मर्द और औरत का तज़किरा फरमाया है, वो मुफस्सिरीन फरमाते हैं कुरान पाक में अक्सर मकामात पर ये देखा जाएगा कि जहाँ दिन रात का जिक्र आता है उसके बाद लाजमन जो है मर्द और औरत का भी जिक्र आता है। इनका आपस में बड़ा गहरा ताल्लुक़ है, बड़ी गहरी मुनासबत है। लिहाजा अहले इल्म ये बात फरमाते हैं कि सिर्फ दुनिया में एक चीज़ के साथ गुजारा नहीं हो सकता, हर चीज़ का जोड़ा जो है वो लाजमी होता है। इसी तरीके से अगर दुनिया में सिर्फ मर्द हों तो तभी दुनिया का निज़ाम नहीं चलता, और अगर सिर्फ औरत हो तभी दुनिया का निज़ाम नहीं चलता। लिहाजा मर्द के लिए औरत बहुत ज़रूरी है और औरत के लिए मर्द बहुत ज़रूरी है। और यहाँ पर ये बात भी बहुत गौरतलब है कि कुरान पाक में बार बार जो है आसमान और ज़मीन का, दिन का और रात का, रोशनी और अंधेरे का तज़किरा है, और ये सब चीज़ें जो है एक दूसरे के मुतज़ाद आती हैं। और अहले इल्म ये फरमाते हैं कि इन्हीं तमाम तज़ादात में ही ज़िंदगी का निज़ाम है। अगर ये तज़ाद ना हो तो ज़िंदगी का सर्कल चल ही नहीं सकता, बल्कि इस पूरी दुनिया का सर्कल जो है वो नहीं चल सकता। इसलिए हमने सूरत निबा में भी ये बात देखी थी कि जब आसमान का तज़किरा आया तो उसकी तशबीह जो है वो मर्द के साथ दी गई, और जब ज़मीन का तज़किरा आया तो उसकी तशबीह जो है वो औरत के साथ दी गई। तो जिस तरह से ज़मीन और आसमान मिल के इस दुनिया को बना रहे हैं, इसी तरीके से मर्द और औरत मिल के जो है इस पूरी दुनिया के निज़ाम को चलाते हैं। मुफस्सिरीन किराम यहाँ पर जो बहुत ही खूबसूरत नुक्ता बयान फरमाते हैं वो ये कि दिन और रात के साथ जो मर्द और औरत का तज़किरा मिलता है इसमें बहुत हिकमत है, क्योंकि रात अलामत होती है राहत की, सुकून की, मोहब्बत की और ख़ामोशी की, और जो दिन होता है वो गहमा गहमी का वक्त होता है, ज़िम्मेदारियों का वक्त होता है। तो मुफस्सिरीन किराम ये फरमाते हैं कि मर्द और औरत का ताल्लुक़ भी ऐसा ही होता है कि वो एक दूसरे के लिए राहत, सुकून और मोहब्बत का बायस भी होते हैं, और दोनों के ऊपर एक दूसरे की ज़िम्मेदारियाँ भी होती हैं। अगर कोई ताल्लुक़ ये बात कहे कि सिर्फ मोहब्बत ही मोहब्बत हो, राहत ही राहत हो, सुकून ही सुकून हो, और ज़िम्मेदारियाँ एक दूसरे की ना पूरी की जाएँ, तो ये नामुमकिन बात है। और इसी तरीके से अगर ज़िंदगी में सिर्फ ये एक दूसरे की ज़िम्मेदारियाँ ही पूरी कर रहे हैं और हकूक़ ही पूरे कर रहे हैं, एक दूसरे के खर्चे उठा रहे हैं, बीवी उसके लिए खाना बना रही है, और मोहब्बत ना हो तो तभी ये रिश्ता जो है वो नामुकम्मल होता है। लिहाजा एक मुतवाज़िन रिश्ता मर्द और औरत का क्या होता है, जिसमें एक दूसरे के हकूक़ भी पूरे किए जाएँ, एक दूसरे के साथ ज़िम्मेदारियों का ताल्लुक़ भी अच्छे तरीके से निभाया जाए, और फिर उनमें मोहब्बत, ताल्लुक़ और सुकून भी जो है वो होना चाहिए। इसलिए बाज़ अहले इल्म जो आज के हालात देख के ये बात फरमाते हैं कि ज़िंदगी में सिर्फ रोमांस ही नहीं होता, बल्कि ज़िंदगी में ज़िम्मेदारियाँ भी बहुत अहम अंसर होती हैं। अगर एक इंसान एक दूसरे की ज़िम्मेदारियाँ पूरी नहीं करता तो ये मोहब्बत वाला ताल्लुक़ भी कायम नहीं हो सकता। इसलिए बड़ी प्यारी बात जो यहाँ पे बयान की गई है वो ये कि रात कभी दिन के ऊपर छा जाती है और दिन रात के ऊपर छा जाता है। लिहाजा कोई वक्त ऐसा होता है जो कि ज़िम्मेदारियों का होता है, हकूक़ अदा करने का होता है, काम करने का होता है, उस वक्त में वही काम अच्छा लगता है। और कोई वक्त ऐसा होता है जो मोहब्बत और प्यार का होता है, तो उस वक्त में उसी चीज़ का गलबा होना चाहिए। लिहाजा बहुत खूबसूरत रब्त जो बयान किया गया है, और अहले अकल इस बात को बड़े अच्छे तरीके से समझेंगे। जैसे जब रात दिन के ऊपर छाती है तो जब रात का वक्त हो तो उस वक्त मोहब्बत ही छानी चाहिए, और जब दिन रात के ऊपर छा जाता है तो उस वक्त ज़िम्मेदारियाँ और हकूक़ को ही अदा करना जो है वो बेहतर होता है। इन दोनों के कम्बिनेशन से ही जो है वो ज़िंदगी खूबसूरत बन जाती है। फिर दिन और रात और मर्द और औरत के तज़किरे से जो दूसरी बात ज़ाहिर होती है वो ये कि जिस तरह से रात का मिजाज बिल्कुल मुख्तलिफ होता है और दिन का मिजाज बिल्कुल मुख्तलिफ होता है, इसी तरीके से मर्द और औरत का मिजाज भी बहुत मुख्तलिफ होता है।
لیکن ان مزاجوں کے اختلاف کے باوجود ہی جو ہے وہ زندگی خوبصورت بن سکتی ہے، اس لیے کہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ رات دن سے بالکل مختلف ہے اور دن رات سے بہت مختلف ہے، مگر ان دونوں کا تضاد ہی دراصل میں دنیا کو خوبصورت بنا رہا ہے۔ اسی طریقے سے مرد کا مزاج بالکل مختلف ہوتا ہے عورت سے، اور عورت کا بالکل مختلف ہوتا ہے مرد سے، تو دراصل میں اس کے اندر حکمت ہے کہ یہ دونوں مزاجوں کے اختلافات جو ہیں یہی زندگی کو خوبصورت بناتے ہیں۔ مرد اپنے مزاج کی سختی مضبوطی سے گھر کے باہر کا نظام چلاتا ہے، اور عورت اپنے مزاج کی نرمی اور محبت سے گھر کے اندر کا نظام چلاتی ہے۔ لہٰذا اہل علم یہ فرماتے ہیں یہ مزاجوں کا اختلاف جو ہے یہ جھگڑے کی بات نہیں ہے، دراصل میں یہ حکمت کی بات ہے کہ اللہ پاک نے حکمتاً جو ہے مرد اور عورت کو ایک دوسرے سے مختلف بنایا ہی اس لیے ہے، اور ان کے مزاجوں میں تضاد رکھا ہی اس لیے ہے کہ یہ ان کی زندگی کے لیے بہت ضروری ہے۔ اس لیے بعض اہل علم یہ فرماتے ہیں کہ مرد کا جسم ہو یا مزاج ہو اس میں ایک طرح کی مضبوطی اور سختی ہے، اور عورت کا جسم ہو یا مزاج ہو اور اس میں ایک طرح کی نزاکت اور نرمی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے مرد کی مضبوطی یا سختی کو عورت کی نزاکت اور نرمی میں جو ہے وہ چھپایا ہے، اور عورت کی کمزوری کو جو ہے مرد کی مضبوطی کے ساتھ رکھا ہوا ہے۔ اسی لیے آیت مبارکہ میں لفظ جو ذکر آیا ہے یہ مذکر سے بنا ہے، اور مذکر جو ہے وہ تلوار کے لیے استعمال ہوتا ہے، اور عربی زبان میں یہ کسی سخت طاقت کے لیے اور مضبوط چیز کے لیے جو ہے استعمال ہوتا ہے۔ دوسرا معنی ذکر کا جو بتایا جاتا ہے وہ کلہاڑی کا لوہا جو کہ عموماً کاٹنے کا کام کرتا ہے، اس کو بھی جو ہے وہ ذکر کہا جاتا ہے۔ تیسرا معنی اس کا ہے کہ شدید بارش کو بھی ذکر کہا جاتا ہے جو جسم پہ پڑتی ہے تو ذرا سخت لگتی ہے۔ اور چوتھا معنی جو ذکر کا بیان کیا گیا ہے کہ ایسی چیز جو وقت کے ساتھ ساتھ سخت اور مضبوط ہوتی چلی جائے۔ تو بچہ جب ہوتا ہے وہ چھوٹا سا نازک ہوتا ہے، لیکن جب وہ کڑیل جوان یا مرد بن جاتا ہے تو اس کے جسم کے اندر سختی اور مضبوطی آ جاتی ہے۔ پھر آیت مبارکہ میں لفظ انثیٰ استعمال ہوا ہے۔ عربی زبان میں انثیٰ کہا جاتا ہے کہ گھوڑے کی ران کے اوپر جو گوشت اور چربی ہوتی ہے وہ انثیٰ کہلاتی ہے، کیونکہ اس کے اندر بھی نرمی ہوتی ہے۔ اسی طریقے سے انیس الارض عربی زبان میں لفظ بولا جاتا ہے، یا انیسہ کا لفظ بولا جاتا ہے کہ ایسی زمین جو بہت نرم ہو، جو قابل کاشت ہو۔ لہٰذا عربی زبان میں ہر نرم اور ملائم چیز کو، نازک چیز کو، آسانی اور سکون والی چیز کو جو ہے انثیٰ کہا جاتا ہے۔ اس لیے اس آیت کے ضمن میں جو اہل علم بات فرماتے ہیں وہ یہ کہ جس طرح سے رات کبھی دن کے اوپر چھا جاتی ہے، کبھی دن جو ہے وہ رات کے اوپر چھا جاتا ہے، یہی مرد اور عورت کا نظام بھی ہے کہ کبھی مرد کی سختی جو ہے وہ عورت کی نرمی کے اوپر چھا جاتی ہے، اور کبھی عورت کی نرمی جو ہے وہ مرد کی سختی کو جو ہے وہ ڈھانپ لیتی ہے۔ یہاں پر اہل علم یہ بات بیان فرماتے ہیں کہ دن اور رات کے تعلق میں اب یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ رات مرد ہے یا عورت ہے، یا دن مرد ہے یا عورت ہے۔ یہ سمجھنے والی بات ہے کہ جس طرح سے رات اور دن کے کمبینیشن سے جو ہے وہ دنیا کا نظام چل رہا ہے، اسی طریقے سے مرد اور عورت دونوں کے تعاون سے جو ہے وہ زندگی کا نظام چلتا ہے۔ اس لیے مفسرین کرام جو فرماتے ہیں کہ مرد اور عورت کی صفات میں بہت اختلاف پایا جاتا ہے، یہی اختلاف ہم آسمان اور زمین میں بھی دیکھتے ہیں۔ آسمان بالکل مختلف صفات کا مالک ہے، زمین بالکل مختلف صفات کی مالک ہے، لیکن اس کے باوجود یہ دیکھتے ہیں کہ ان دونوں کے تعاون سے ہی جو ہے زمین کے اندر سے فصل نکلتی ہے، پودا نکلتا ہے، وہ تناور درخت بن جاتا ہے۔ اسی طریقے سے مرد اور عورت کے آپس کے تعاون سے جو ہے ایک نسل جو ہے وہ پروان چڑھتی ہے۔ اگر آسمان کا پانی نہ ہو تو زمین کی زرخیزی کسی کام کی نہیں ہے، اور اگر زمین کی زرخیزی نہیں ہے تو آسمان کا پانی کسی کام کا نہیں ہوتا۔ اسی طرح سے وہ نسل جس کو باپ کی شفقت نہیں ملتی وہ نسل بھی ادھوری رہ جاتی ہے، اور جسے ماں کا پیار نہیں ملتا وہ نسل بھی ادھوری رہ جاتی ہے۔ تو گویا کہ باپ اپنی ذمہ داریوں کے ساتھ، اپنی سختیوں کے ساتھ یا اپنی مضبوطیوں کے ساتھ اپنی نسل کو سپورٹ کرتا ہے، اور عورت جو ہے وہ اپنی محبت اور اپنی شفقت کے ساتھ جو ہے وہ ایک نسل کو سپورٹ کرتی ہے۔ تو اگر آسمان اور زمین آپس میں کوئی ایک بھی دوسرے کے ساتھ تعاون کرنا چھوڑ دے تو فصل نہیں آ سکتی ہے، پودا درخت نہیں بن سکتا ہے، وہ مرجھا جاتا ہے، فنا ہو جاتا ہے۔ اسی طریقے سے جس نسل یا اولاد کو مرد اور عورت دونوں کی توجہ نہیں ملتی ہے وہ بچے مرجھا جاتے ہیں، وہ نسل ختم ہو جاتی ہے، ان گھروں کے نظام جو ہیں وہ بکھر جاتے ہیں۔ اس لیے اللہ تعالیٰ ان دونوں کے تعاون سے اور ان دونوں کے ذکر سے اللہ پاک ایک مرد اور عورت کی زندگی کو بیان کر رہے ہیں کہ مرد اور عورت کی زندگی جو ہے وہ ایک دوسرے کے تعاون کے بغیر نہیں چل سکتی ہے۔ لہٰذا مرد اور عورت کی زندگی محض ذمہ داریوں سے بھی نہیں چل سکتی اور محض محبت سے بھی نہیں چل سکتی۔ جب تک یہ دونوں ساتھ ساتھ نہیں چلیں گے اس وقت تک ایک خوبصورت زندگی نہیں بن سکتی ہے۔
تو اللہ تعالیٰ ہماری زندگیوں میں ایک دوسرے کی ذمہ داریاں پورے کرنے والا بھی ہمیں بنائے اور ایک دوسرے سے محبت کرنے والا بھی ہمیں بنائے۔ آمین یا رب العالمین۔